جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने पिछले लेक्चर में बेनज़ीर भुट्टो के दोनों अदवार इनको मुकम्मल किया था। आज के लेक्चर में हम जो टॉपिक शुरू कर रहे हैं वो हैं नवाज़ शरीफ के अदवार हुकूमत। बोलिए बेटा, किसके अदवार हुकूमत? ठीक है, मोहतरम जनाब इज़्ज़त माब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब। ठीक है जी। अच्छा, इनके अदवार हुकूमत बेटा हम शुरू कर रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो बेटा 2 मरतबा वज़ीर आज़म बनी, ऐसे ही हैं? बोलिए कब से कब तक? पहली मरतबा कब से कब तक? 88 से 90 तक। दूसरी मरतबा कब बनी थी? 93 से 97 तक। ये 2 मरतबा वज़ीर आज़म। नवाज़ शरीफ मुल्क के 3 मरतबा वज़ीर आज़म बने। पहली मरतबा बेटे ये वज़ीर आज़म बना 1990 से 93 तक। बोलिए पहली मरतबा कब से कब तक बना? 93 तक, ये पहली मरतबा। दूसरी मरतबा बना 97 से 99 तक। ठीक हो गया, 97 से 99 तक। और तीसरी मरतबा बना ये 2013 में। वो हम इंशाल्लाह कल के लेक्चर में पढ़ेंगे। आज के लेक्चर में हम इसके ये 2 अदवार पढ़ने लगे हैं। बेटा देखिएगा, पहला दौर मुझे बताइए, बेनज़ीर भुट्टो का पहला दौर कब और किसने ख़त्म किया था? पहला दौर बोलिए। ग़ुलाम इसहाक़ खान ने ख़त्म किया। कब ख़त्म किया? 1990 में। और क्या था, वजह क्या थी? आर्टिकल कौन सा यूज़ हुआ था? 58(2) भी आर्टिकल यूज़ हुआ। और इल्ज़ाम कौन सा लगा? करप्शन। तो बेटे 1990 में बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो गई। जैसे ही बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हुई, इलेक्शन हुए मुल्क में, और मुल्क के वज़ीर आज़म पहली मरतबा कौन बन गए? बोलें बोलें, मोहतरम जनाब, पूरा नाम लिया करो, मोहतरम जनाब इज़्ज़त माब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब। ठीक है, अल मारूफ मुझे क्यों निकाला। अच्छा, अब ये जो हज़रत साहब थे ये बेटा मुल्क के पहले वज़ीर आज़म बन गए। अब मेरा पुत्र जब ये वज़ीर आज़म बने तो इन्होंने अपने पहले दौरे हुकूमत में क्या क्या काम किया, अपनी बुक पर देखो ज़रा। इनके पहले दौर के जो ड्रामे अपना जो थी बेटा इनके काम वो ज़रा देखते हैं। पहले पैराग्राफ पर आप हेडिंग लिखेंगे तारुफ, इंट्रोडक्शन। जहाँ से ये टॉपिक शुरू हो रहा है वहाँ पर आपने बेटा पहली हेडिंग लिखनी है इंट्रोडक्शन, तारुफ। उसके बाद बेटे अब उसमें अंडरलाइन कर लें 1990 में इलेक्शन हुए और मुल्क के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ बन गए। उसके बाद इन्होंने अब क्या क्या इस्लाहात की। बेटा पहली इस्लाहात में हेडिंग्स वही हैं जो हर टॉपिक में चलती आ रही हैं, सनती इस्लाहात, इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स। बेटा मुझे बताओ ज़रा, जुल्फ़कार अली भुट्टो ने सनतों के बारे में बड़ा स्टेप कौन सा लिया था? शाबाश शाबाश। उनको क्या किया था बेटा? प्राइवेट सेक्टर से निकाल कर बोले गवर्नमेंट सेक्टर में डाल दिया था। और उसको क्या कहते हैं उर्दू में? कौमी तहवील में लेना। अच्छा, उन्होंने तो बेटे उसको नेशनलाइज किया, प्राइवेट सेक्टर को गवर्नमेंट के अंडर किया। जब मोहतरम जनाब इज़्ज़त माब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब तशरीफ़ लाए तो इन्होंने मेरा पुत्र क्या किया, अंडरलाइन करें, 1990 में एक इंडस्ट्रियल जो है वो पॉलिसी बनाई 1990 में। और क्या किया, जितनी भी सनतें गवर्नमेंट के सेक्टर में थीं उन्हें बेटे OLX पर बेच दिया और उनकी प्राइवेटाइजेशन कर दी, जिसको बोलते हैं निजकारी करना। जैसे प्राइवेट इदारे को गवर्नमेंट के अंडर करना उर्दू में क्या कहलाता है? कौमी तहवील में लेना। ऐसी मेरे पुत्रों, जब किसी कौमी तहवील वाले इदारे को प्राइवेट कर देते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? निजकारी। ऊंचा बोलो, क्या बोलते हैं? ये अब आपको लफ्ज़ याद रहेंगे, कौमी तहवील और बोलिए निजकारी। बोलते रहा करें ताकि बात आपको समझ आए। अच्छा, अंडरलाइन करें, इन्होंने वो सनती पॉलिसी का ऐलान किया और क्या किया? प्राइवेट कर दिया। कब प्राइवेट किया? 1991 में निजकारी कमीशन बनाया। और बेटा जो इदारे गवर्नमेंट के अंडर थे उनको किस सेक्टर में डाल दिया? निजकारी सेक्टर में, मतलब प्राइवेट कर दिया। निजकारी सेक्टर का क्या मतलब है? क्या कर दिया? प्राइवेट कर दी। पहला पॉइंट समझ आया? अगर मैं एक जुमले में पूछूं कि सनती इस्लाहात में क्या किया उन्होंने, तो आप क्या बोलेंगे? एक जुमला। गवर्नमेंट सेक्टर में जितनी सनतें थी उनको क्या कर दिया? प्राइवेट। और ये काम उन्होंने शुरू कब किया? 1990 में। और बाकायदा इस काम को अमली पजामा का पहनाया 1991 में।
अमली पजामा जामा, ठीक है, कब पहनाया? 1991। ओके, उसके बाद अगला पॉइंट बेटे तेज़ी से लिखते आइए और समझते जाइए। अगला है बेटे ज़रई इस्लाहात, एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स। एग्रीकल्चरल ज़रात, किसानों को फैसिलिटेट किया। बेटे मुल्क में कमोबेश उस वक्त 10 करोड़ किसान थे। कितने करोड़? 10 करोड़ किसान थे। तो 10 करोड़ किसानों के लिए गवर्नमेंट ने, अंडरलाइन करें, 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए, देने का ऐलान किया। दिए नहीं, और अगर दे भी देते तो हर किसान को 1 रुपया आता। ठीक है, इतनी सखावत की गवर्नमेंट ने, और ऐसी सखावत गवर्नमेंट आज भी करती रहती और हर ज़माने में करती रहती हैं। ठीक है, इकट्ठी अमाउंट अनाउंस कर दी, ठीक है, और वो उसको जब आप डिवाइड करते हैं, ये रमज़ान पैकेजेस आते हैं गवर्नमेंट्स की तरफ से, ये मैं आपको शऊर दे रहा हूँ, ठीक है, कि ये मेरा पुत्र हमारे साथ इस तरीके से गेम्स खेली जाती हैं और अवाम भेड़ बकरियाँ हैं, इनको कोई शऊर नहीं है कि ये हमें किस किस तरीके से लूटते हैं और किस किस अंदाज में ये अपने महल्लात और अपने, और कोई इसमें बेटे ये नहीं समझना कि मैं कोई ये इनके ख़िलाफ़ हूँ किसी एक, मैं बेटे सब जिस का दौर रहता है, जब जब आती है तो ये पाक स्टडी के साथ अवेयरनेस का काम करता रहता हूँ। लिहाजा आपने मेरा पुत्र इनकी चालों को समझना है, और जब आपके अंदर शऊर आ गया, कौम और नौजवानों के अंदर शऊर आ गया, तो बेटा मुल्क के हालात खुद ब खुद बदल जाएंगे। वरना बेटे भेड़ बकरियां रहेंगे और इसी तरह हम बिरयानी की प्लेटों पर बिकते रहेंगे और हर 5 साल के बाद इन्हीं चोरों डाकुओं को वोट देते रहेंगे। तो यहाँ पर बेटा देखो क्या बात हो रही है, कितने करोड़ रुपए देने का ऐलान किया बेटे? 10 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया। उसके बाद अगले पैराग्राफ, अगला पॉइंट लिखा हुआ है तालीमी इस्लाहात, एजुकेशनल रिफॉर्म्स। एजुकेशनल रिफॉर्म्स, अब इसमें बेटे क्या बात करते हैं, अंडरलाइन करें बेटा, लिखा हुआ 1992 में बेटे गवर्नमेंट ने 10 साला एजुकेशनल पॉलिसी बनाई और पॉलिसी बना के अनाउंस किया कि आने वाले 10 सालों में कोई एक बच्चा भी ऐसा नहीं होगा जो स्कूल ना जा रहा हो। हम इतने स्कूल बनाएंगे, हम इतना सब कुछ करेंगे। और माशाल्लाह से आज भी ये जो नई गवर्नमेंट आई है इस वक्त प्रेजेंट, उसने भी ये अनाउंस किया है कि स्कूलों को प्राइवेट किया जा रहा है। जो गवर्नमेंट के स्कूल हैं उनको प्राइवेट किया जा रहा है, खुद चलाने की सलाहियत नहीं है। और आप अंदाज़ा कर लें, उनको प्राइवेट कर रहे हैं। और अगली बात, ये पॉलिसी बनाई 10 साल, और ये बनी कब बेटे? 1990 में, 1992 में। 10 साल कब पूरे हो गए? 2002 में। आज 2024 हैं कितने साल? 22 साल और गुजर गए। लेकिन आज भी बेटे पाकिस्तान के अंदर 4 करोड़ बच्चे ऐसे हैं जो तालीमी इदारों में नहीं जाते। लेकिन आप टीवी पर ख़बरें सुने तो बेटे समझ और आवाज़ ये आती है जैसे मुल्क में सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, मुल्क तरक्की कर रहा है, ठीक है, और मुल्क में परेशानी है ही कोई नहीं। तो खैर आगे बढ़ते हैं हम। ये बेटे उस वक्त अनाउंस किया गया और तालीमी इदारे खोलने पर। तो अगला बेटे लिखा हुआ है सेहत से मुताल्लिक इस्लाहात, हेल्थ रिफॉर्म्स। सेहत से मुताल्लिक इस्लाहात, जी, हेल्थ रिफॉर्म्स। अब हेल्थ रिफॉर्म्स में बेटे फिर वही जी, सेहत पर खुसूसी तवज्जो और मेडिकल की फैसिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ाई गई। अगला पॉइंट है बेटा मुआशी इस्लाहात, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। बाज़ पॉइंट्स के अंदर बेटा सिर्फ ऐसे रूटीन के जुमले लिखे होते हैं, उनको समझाने की ज़रूरत नहीं होती, ना ही वक्त लगाना। मुआशी इस्लाहात में गवर्नमेंट ने बेटा, अंडरलाइन करें, 50,000 से लेकर 3 लाख रुपए तक नौजवानों को कर्जा देने का ऐलान किया कि हम नौजवानों को कर्जा देंगे, वो नौजवान कर्जा लें और अपना कारोबार शुरू करें। तो याद रख लें, कारोबार वो नौजवान शुरू करता है जिसके पास पहले हुनर हो, और ये कर्जे देना नौजवानों को, ये नौजवानों को भिखारी बनाने के मुतरादिफ है। गवर्नमेंट को चाहिए कि वो कर्जे ना दे, क्या सिखाए? हुनर सिखाए। पहले हुनर सिखाए, हुनर सिखा के कर्जा दे दे, अच्छी बात है, फिर वो वापस कर दें गवर्नमेंट को। ना गवर्नमेंट करप्शन करे और ना वो करप्शन करे, किसी किस्म की करप्शन ना हो। तो ये बेटा, जबकि हमारा मुल्क दुनिया में 5वें नंबर पर है करप्शन में, पूरी दुनिया में कितने नंबर पर? 5वें नंबर। हम इतने करप्ट लोग हैं। अब ये पाकिस्तानी सवाल है कि पहले पर कौन है, यानी हमें इस पर शौक, हम इस पर शौक नहीं हुए
کہ ہم 5ویں پر آ گئے ہیں. ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ پہلے پر کون ہے؟ ابھی تو 4 اور باقی ہیں, ابھی ہم نے اور کرپشن کرنی ہے. ظالموں شرم کرو کچھ. ٹھیک ہے, اچھا آگے چلیں. اگلا بیٹے کیا لکھا ہوا ہے؟ معاشرتی اصلاحات, سوشل ریفارمز, معاشرتی اصلاحات. اس میں بیٹا پہلی لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے بیت المال کا قیام. اس میں سب ہیڈنگ بنائیں گے بیت المال کا قیام. یہ بہت امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہے بورڈ کا. 1992 میں گورنمنٹ نے بیٹا بیت المال قائم کیا. یہ بورڈ کا ایم سی کیوز انڈر لائن. 1992 میں بیت المال قائم کیا, ایک ادارہ بنایا. جیسے بیٹے ہم صدقات زکوٰۃ یہاں پھرنے والوں کو دیتے رہتے ہیں, پہلے نمبر پر تو یہ ذہن میں رکھیں کہ ان کو نہیں دینے چاہیے پیسے. کیا ان کو نہیں دینے چاہیے جو مانگتے پھر رہے ہوتے ہیں؟ صحیح سلامت ہیں, ان کے ہاتھ پاؤں سارے کام کرتے ہیں, اور آپ نے ان سے کوشش کرنی ہے کہ کبھی نہیں, ان کو کبھی نہیں دینے پیسے. اور اسپیشلی جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں, جو چھوٹے بچے مانگنے آتے ہیں, جو چھوٹی بچیاں مانگنے آتی ہیں, ان کو تو بالکل نہیں دینے. ان کو بیٹے آپ نے ڈسکریج کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ ڈسکریج. ان کو آپ نے ڈسکریج کرنا ہے. ڈانٹنا پڑے ڈانٹ دیں, ان کو کبھی نہ دیں. کیوں؟ اگر اس چھوٹی ایج میں انہیں عادت ہوگی نا مانگنے کی, تو ساری زندگی وہ مانگتے ہی رہیں گے, وہ کبھی بھی محنت کی طرف نہیں آئیں گے. یاد رکھ لیں, کوئی قوم کبھی بھی بھیک سے ترقی نہیں کرتی, ہمیشہ ترقی کرتی ہے تو انصاف سے ترقی کرتی ہے, اور یا محنت سے ترقی کرتی. اور ہم بیٹا محنت سے آری قوم. یہ آپ آج کل سوشل میڈیا پہ نام سن رہے ہوں گے نا, کچے کے ڈاکو. ٹھیک ہے, میرے نزدیک یہ جو منگتے ہیں نا, مانگتے پھر رہے ہوتے, اصل ڈاکو یہ ہیں. اور ہمارے ملک میں 4 کروڑ لوگ منگتے ہیں, 4 کروڑ لوگ. ویسے تو پوری قوم ہی منگتی ہے, لیکن میں ایک بات کر رہا ہوں, کتنے لوگ بولیں 4 کروڑ لوگ ہمارے ملک میں یہ منگتے ہیں. اور یہ اگر یہ 4 کروڑ لوگ محنت کرنے لگ جائیں نا, تو ملک کی معیشت کہاں سے کہاں چلی جائیں. مگر یہ ہم چونکہ نالائق لوگ ہیں, محنت سیاری لوگ ہیں, اور سارا دن بس اسی طریقے سے فری کی روٹیاں کھانا ہم اپنا زندگی کا مقصد سمجھتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ سارے پرابلم ہوتے ہیں. خیر, بات میں آگے کر رہا تھا. یہ بیت المال قائم کیا کہ جو غریب لوگ ہیں, عوام جو زکوٰۃ دے سکتے ہیں, جو صدقہ دے سکتے ہیں, وہ اس ادارے میں جمع کروائیں گے, اور وہاں سے پھر غریبوں کو, ضرورت مندوں کو گھر بنا کر دیے جائیں گے, اور ان کی ضروریات پوری کی جائیں گی. تو آپ کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ غریب لوگ وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں پائے جاتے ہیں, اور ان کے اخراجات بیٹے وہاں پورا ہونا بہت ضروری. اسی بیٹا لائن میں آگے لکھیں, یہ جہاں لکھا ہوا ہے نا, کسی مزدور کی وفات کی صورت میں لکھا ہوا ہے, یہاں لکھیں مالی امداد, مالی امداد, فائنینشل ایڈ. پھر اسی طرح کہا گیا کہ اگر صنعتوں میں کام کرنے والے مزدور, تو ان میں سے کوئی فوت ہو جاتا ہے, ان کے گھر والوں میں سے, تو تجہیز و تکفین اور اس طریقے کی ضروری مالی مدد بھی گورنمنٹ کی طرف سے کی جائے گی, اور وہ اسی ادارے کی طرف سے کی جائے گی. ٹھیک ہو گیا بیٹے, آگے چلتے ہیں. اگلا پوائنٹ ہے آئینی اصلاحات. آئینی اصلاحات, کانسٹیٹیوشنل ریفارمز. آئینی اصلاحات, کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کیا کہتے ہیں؟ اس میں بیٹا 12ویں ترمیم ہوئی, انڈر لائن کریں, 12ویں ترمیم ہوئی, اور اس میں عدلیہ کہتے ہیں, یہ جو ججز وغیرہ ہیں, ان کے معاملات کو سالو کرنے کے لیے خصوصی کمیٹی بنائی گئی, اور جو بڑے قسم کے جرائم ہیں, سنگین جرائم, ان کو سالو کرنے کے لیے اسپیشل عدالتیں بھی بنائی گئیں. اگلا ہے انتظامی اصلاحات, ایڈمنسٹریشنل یا ایڈمنسٹریٹو ریفارمز. انتظامی اصلاحات بیٹے اب اس میں دیکھیں, پہلی لائن پر لکھیں پانی کی تقسیم, واٹر ڈسٹریبیوشن, پانی کی تقسیم. اس بات کو سمجھو, ہیڈنگز لکھ رہے ہیں نا بیٹا, سارے ساتھ ساتھ لکھتے جائیں اور سمجھے. اچھا, اب اگلی بات کیا ہے؟ پانی کی تقسیم. بیٹا پاکستان کا سب سے بڑا دریا کون سا ہے؟ دریائے سندھ, انڈس واٹر, جو انڈس ریور ہے, انڈس ریور. یہ دریا پاکستان کا سب سے بڑا دریا ہے,
اور اس کی پانی کے اوپر لڑائی رہتی تھی، تنازع رہتا تھا. سندھ والے کہتے تھے اس کا پانی سارا ہمیں ملنا چاہیے، پنجاب والے کہتے تھے ہمیں ملنا چاہیے، کے پی کے بلوچستان وہ کہتے تھے ہمارے پاس اور دریا ہی نہیں ہے. تو بیٹا یہ لڑتے رہتے تھے. تو وزیر اعظم محترم جناب میاں محمد نواز شریف صاحب نے بیٹا چاروں صوبوں کے گورنرز کو بلایا اور بلا کے ان کو کہا کہ لڑائی معاف کرو، علیحدہ کار صاحب. اور یوں بیٹا وہ چاروں گورنرز کو کہا کہ تم لوگ نا سندھ کے پانی کو چاروں صوبے آپس میں برابر تقسیم کر لیں. تو یوں وہ سندھ کے پانی کے دریا سندھ کے پانی پر جو لڑائی جھگڑا رہتا تھا چاروں صوبوں کے درمیان، وہ لڑائی جھگڑا بولو ختم ہو گیا. اگلی لائن پر لکھیں مالیاتی ایوارڈ کا آغاز. مالیاتی سیکنڈ لائن، مالیاتی ایوارڈ کا اعلان. اناؤنسمنٹ آف فائنینس ایوارڈ. اچھا یہ کیا تھا بیٹے؟ گورنمنٹ جو ٹیکس وصول کرتی ہے، یہ لفظ لکھا ہوا نا محاصل، محاصل کا مطلب ہے ٹیکس. گورنمنٹ جو ٹیکس وصول کرتی ہے، تو اس وقت کی گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ جو ٹیکس کا پیسہ جمع ہوگا اس پیسے میں سے صوبوں کو بھی پیسے دیے جائیں گے، ٹھیک ہے، تاکہ وہ اپنے اپنے صوبے میں ڈیولپمنٹ کے کاموں میں لگا سکیں. اس کے بعد جہاں لکھا ہوا پاکستان کی خارجہ پالیسی میں، فارن پالیسی، یہاں لکھے بیٹا افغانستان سے اچھے تعلقات. افغانستان سے اچھے تعلقات. جی بیٹر ریلیشن ود افغانستان، افغانستان سے اچھے تعلقات. اچھا بیٹے یہ خارجہ پالیسی بہتر کی گئی. خارجہ پالیسی کہتے ہیں، فارن پالیسی کہتے ہیں ریلیشن شپ ود ادر کنٹریز. بولو فارن پالیسی کس کو کہتے ہیں؟ یعنی دوسرے ملکوں سے تعلقات قائم کرنا. تو بیٹا نواز شریف کے دور میں دوسرے ملکوں سے اچھے تعلقات قائم کیے گئے، بالخصوص کس ملک کے ساتھ؟ افغانستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کیا گیا. اگلے سینٹینس پر لکھیں مسئلہ کشمیر کا حل، سولوشن آف کشمیر ایشو. مسئلہ کشمیر کا حل. جی مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے انڈیا سے بات کی گئی اور وہ پھر حل ہو گیا. پھر جیسے ہی حل ہوا تو آنکھ کھل گئی. اگلے پوائنٹ پر لکھیں پاک امریکہ تعلقات. پاک امریکہ تعلقات، پاکستان پاک امریکہ ریلیشنز. اسی طرح بیٹا اس عرصے میں امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات اچھے کیے گئے. آخری پوائنٹ ڈسمسل آف گورنمنٹ، حکومت کا خاتمہ. ہاں جی غلام اسحاق خان کب صدر بنے تھے؟ غلام اسحاق خان کب صدر بنے تھے؟ 1988. بے نظیر بھٹو نے صدر بنوایا تھا، یاد آ گیا؟ اچھا ان کے 5 سال کب پورے ہو رہے تھے؟ 88 سے 5 1993. ٹھیک ہو گیا. اس کا 5 سال 4 سالوں کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا 5 سال 4 سالوں کا ہوتا ہے، اس لیے اس نے 92 بولا ہے. اب میں پوچھ رہا تھا کتنے سالوں میں صدر کا ٹائم پیریڈ کتنے سال ہے؟ 5. اس کے 5 سال پورے ہونے تھے 93 میں. اچھا نواز شریف کی حکومت قائم ہوئی 90 میں، اس کی ختم ہونی تھی 95 میں. ابھی 3 سال ہوئے. تو غلام اسحاق خان ابھی موجود تھے، انہوں نے وہی آرٹیکل یوز کیا. کون سا؟ الزام کون سا لگایا؟ کرپشن کا. اور بے نظیر بھٹو کی طرح نواز شریف کی حکومت کتنے سالوں بعد گرا دی؟ 3 سال. کم و بیش 2.5 سال اس نے حکومت کی، وہ سیکنڈ ٹائم. اچھا اس کو انڈرلائن کر لیں کہ غلام اسحاق خان نے 58(2)B کا استعمال کرتے ہوئے 18 اپریل 1993 کو، ٹھیک ہے جی، حکومت ختم کر دی. بعد میں پھر غلام اسحاق خان نے بھی صدر پاکستان کا عہدہ چھوڑ دیا.
اچھا آج کے لیکچر میں 2 ادوار ہم نے پڑھنے تھے لیکن ایک ہی دور مکمل کیا اور ہمارا یہ لیکچر اپنے اختتام کو پہنچا. کل کے لیکچر میں ہم انشاءاللہ دوسرا اور تیسرا دور پڑھ لیں گے کیونکہ تیسرا چھوٹا سا ہے وہ پڑھا جائے گا, اس لیے سیکنڈ اور تھرڈ یہ ہم انشاءاللہ کل کے لیکچر میں پڑھیں گے. آپ مجھے بتائیں آپ کو سمجھ آ گئی ہے بات ساری؟ اس کو اچھے طریقے سے یاد کر کے خوشی کے ساتھ کلاس میں پہنچنا ہے, وقت پہ پہنچنا ہے تاکہ سنا جا سکے اور آپ کا اپنا کانفیڈنس بہتر ہے اور آپ کو اعتماد رہے کہ ہم نے اس کو یاد کرنا ہے اور بورڈ میں لکھنا ہے. اوکے.